अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पी के स्टूडेंट। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हमारी तारीख़ इस्लाम इंटरमीडिएट पार्ट 2 का जो हमारे पास हिस्ट्री का सिलेबस है, उसका लेसन नंबर जो हमारे पास आज 8 है। सबक का उन्वान है अब्दुल्ला अल मामून अल रशीद। आज हम इस लेसन के MCQs एंड शार्ट क्वेश्चन ईच एंड एवरीथिंग जो है वो आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पीके में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास आते हैं इस लेसन में MCQs। मैं आपके साथ सिर्फ और सिर्फ राइट ऑप्शन जो है वो आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम नहीं है, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। सिर्फ हम राइट ऑप्शन जो है वो हम क्लिक करेंगे। फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है MCQs। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर है कि मामून अल रशीद किस सन हिजरी ईस्वी में पैदा हुआ। तो यहाँ पर इसका जो राइट ऑप्शन है वो है 790 170 हिजरी 790। ठीक है। आगे है हमारे पास के मामून की वालदा का क्या नाम था। तो उसकी जो मामून की वालदा थी उसका नाम था मराजल। जो इसका राइट ऑप्शन है वो है मराजल। अच्छा जी, उससे आगे है हमारे पास के वासिल बिन अता अपने वक्त का क्या मशहूर था। वासिल बिन अता जो था वो अपने वक्त का क्या मशहूर था। तो उसका जो राइट ऑप्शन है वो है आलिम दीन। ठीक है। आगे है मामून ने किस वज़ीर की लड़की से शादी की। जो इसका राइट ऑप्शन है वो है वज़ीर हसन बिन सुहेल। ठीक है। आगे है मामून ने किसको फ़ैलसोफ़ अरब का लक़ब दिया। तो इसका आंसर है कि याकूब बिन इसहाक। आगे है हमारे पास पॉइंट नंबर 6 के मामून ने कितने साल की उम्र में वफ़ात पाई। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है 48। आगे है हमारे पास नंबर 7 पे मामून को कहाँ दफन किया गया। तो इसका जो आंसर है वो है तोस। आगे है अहद मामून में इस्लाम की पहली रसदगाह कहाँ बनाई गई। जो इसका राइट ऑप्शन है वो है शमसिया। आगे है हमारे पास के मामून के अहद को कितने हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। जो इसका राइट ऑप्शन है वो है 2। आगे है मामून ने अपने बेटे की बजाय वली अहद बनाया। तो इसका राइट ऑप्शन है कि इमाम अली रज़ा को। आगे है इमाम अली रज़ा की कब्र कहाँ वाक़ है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है तरतोस। आगे है मामून की वफ़ात के बाद कौन बरसर इक़्तिदार आया। तो इसका राइट ऑप्शन है मोतसम। आगे है किस अब्बासी खलीफा ने सियाह की बजाय सब्ज़ रंग इख्तियार किया। तो इसका राइट ऑप्शन है वो है मामून। आगे है इमाम अली रज़ा फोत हुए। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है 817 में। आगे है मामून के दौर में किस मुल्क के बादशाह ने इस्लाम कबूल किया। यहाँ पर जो हमारे पास राइट ऑप्शन है वो है काबुल। आगे है मामून का असल नाम था। तो इसका राइट ऑप्शन है अब्दुल्ला। आगे है मामून अल रशीद खलीफा बना। इसका आंसर है कि 813 में। आगे है मामून अल रशीद ने कब वफ़ात पाई। इसका राइट ऑप्शन है 833 में। आगे है मामून अल रशीद का असल नाम क्या था। इसका ये ऊपर भी हमने पढ़ा है। तो इसका आंसर है अब्दुल्ला। आगे है मामून अल रशीद का मदफन कहाँ है। तो इसका पीछे हम पढ़ चुके हैं तोतोस में। आगे है फ़ज़ल बिन सुहेल की अब्बासी खलीफा का वज़ीर था। तो इसका आंसर है मामून। आगे है इमाम अली रज़ा कहाँ दफन है। तो इसका आंसर है तोस। आगे है इमाम अली रज़ा को किसने नामज़द किया। तो इसका आंसर है मामून। आगे है मामून की वालिदा का नाम क्या था। तो इसका आंसर हम पहले पढ़ चुके हैं मराजल। आगे है मामून कब पैदा हुआ। तो 170 हिजरी, जो हम पीछे पढ़ चुके हैं। मामून और रशीद का असल नाम क्या था। तो इसका आंसर है अब्दुल्ला। फिर से वही आया है। इमाम मलिक किस खलीफा के दौर में थे। तो इसका आंसर जो है वो है मामून और हारून। आगे है मे बी यहाँ पर जुज़ो असली किस अब्बासी जजाज असली किस अब्बासी खलीफा के दौर में फ़तह हुए। तो यहाँ पर असल में मेरे पास अच्छे से ये ऑप्शन शो नहीं हो रहा, लेकिन इसका आंसर मामून है। अगर आपके पास बुक है तो आप वहाँ से देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास अच्छे से ये शो नहीं हो रहा। ठीक है। आगे है हमारे पास के खलीफा मामून दफन है। तो इसका आंसर फिर से वही है कि तरतोस में। आगे है मामून अल रशीद की बीवी का नाम था बोरान। ठीक है। मामून अल रशीद की जो बीवी थी उसका नाम था बोरान। आगे है जजीरा क्रेट किसके अहद में फ़तह हुआ। तो इसका आंसर है मामून। आगे है अहमद बिन अबी खालिद किस अब्बासी खलीफा का वज़ीर था। तो इसका आंसर है अल मामून अल रशीद। आगे है मामून का कौन सा भाई खलीफा बना। तो इसका आंसर है अमीन अल रशीद। आगे है इमाम अली बिन मूसा को मामून ने कब वली अहद बनाया। तो इसका आंसर है कि 816 में। आगे है रसदगाह किस खलीफा के अहद में कायम हुई। तो इसका आंसर है मामून। आगे है फ़ज़ल बिन सुहेल किसका वज़ीर था। तो इसका आंसर है मामून। अगला है लास्ट हमारे पास MCQs में मामून का अमीन से क्या रिश्ता था। तो इसका आंसर है भाई। ठीक है। अब हमारे पास स्टार्ट होते हैं शार्ट क्वेश्चन। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है अब्दुल्ला अल मामून
الرشید کی ابتدائی حالات زندگی مختصر بیان کریں۔ اس کا آنسر جو ہے وہ ہے مامون 170 ہجری میں ایک خراسانی کنیز مراجل کے بطن سے پیدا ہوا۔ جس رات مامون عالم وجود میں آیا اسی رات ہادی نے وفات پائی اور اسی رات اس کا باپ ہارون الرشید مسند خلافت پر بیٹھا۔ مشہور برمکی وزیر جعفر بن یحییٰ اس کا اتالیق مقرر ہوا۔ 198 ہجری میں امین کے قتل اور فتح بغداد کے بعد مامون الرشید سریر آرائے خلافت ہوا۔ ٹھیک ہے، اگلا ہمارے پاس کوسچن نمبر 2 ہے کہ مامون کے عہد کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے؟ تو اس کا آنسر ہے کہ مامون کے عہد کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلا دور 198 ہجری سے 203 ہجری تک ہے، جس میں مامون خود خزران کے دارالحکومت مرو میں مقیم رہا اور حکومت کی بھاگ دوڑ فضل بن سہیل کے ہاتھوں میں رہی۔ دوسرا دور 203 ہجری سے شروع ہو کر 218 ہجری تک کا ہے، جو امن اور تعمیر کا دور کہلاتا ہے۔ اسی دور میں سلطنت کے تمام امور خود اپنے ہاتھ میں لے لیے۔ یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ علوم و فنون کی ترقی کے لحاظ سے یہ دور تاریخ اسلام کا اہم ترین دور شمار ہوتا ہے۔ اگلا کوسچن ہے ہمارے پاس کہ مامون کے پہلے اور دوسرے دور میں کیا فرق ہے؟ تو اس کا آنسر ہے کہ پہلے دور میں مامون کا وزیر فضل بن سہیل سیاہ و سفید کا مالک تھا، جبکہ دوسرے دور میں وہ خود امور سلطنت انجام دیتا تھا اور دوسرے دور میں کافی فتوحات ہوئیں، علمی و ادبی ترقی ہوئی۔ اگلا کوسچن ہے کہ مامون کے پہلے دور کے اہم واقعات کیا ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے کہ مامون کے پہلے دور میں بغاوتوں کو فروغ کیا گیا۔ نصر عقیلی کی بغاوت، ابن طبطبہ علوی کی بغاوت ابراہیم۔ اگلا کوسچن ہے ہمارے پاس کہ مامون کے پہلے دور کے اہم واقعات کیا کیا ہیں؟ تو یہاں پر ہمارے پاس ہے کہ مامون کے پہلے دور میں بغاوتوں کو فروغ کیا گیا۔ نصر عقیلی کی بغاوت، ابن طبطبہ علوی کی بغاوت، ابراہیم خزار کی بغاوت، حسین الفتوس کی بغاوت، اہل بغداد کی بغاوت۔ ان بغاوتوں کے علاوہ فضل بن سہیل کا خاتمہ، امام علی رضا کی ولی عہدی اور وفات۔ اگلا کوسچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ مامون کے دوسرے دور کی بغاوتیں کون کون سی تھی؟ تو یہاں ہے مصر میں عبداللہ بن سری کی بغاوت، ٹھیک ہے، شمالی افریقہ میں منصور بن نصیر کی بغاوت، زریق بن علی بغاوت، بابک خرمی کی بغاوت۔ آگے ہے کہ قلعہ حسن قرہ کس طرح فتح ہوا؟ تو اس کا آنسر ہے کہ قلعہ حسن قرہ رومیوں کے قبضہ میں تھا۔ مامون نے 215 ہجری میں اسحاق بن ابراہیم کو اپنا قائم مقام مقرر کر کے خود رومیوں پر حملہ کر دیا، رومیوں کو شکست دی اور قلعہ حسن قرہ پر مامون کا قبضہ ہو گیا۔ اگلا کوسچن ہے کہ مامون نے کتنے دفعہ رومیوں کو شکست فاش دی؟ اس کا آنسر ہے کہ مامون نے 4 دفعہ رومیوں سے محاذ آرائی کی، ہر دفعہ کامیابی سے ہمکنار ہوا اور رومیوں کو شکست سے دوچار ہونا پڑا۔ ان کے 3 قلعے بھی مامون نے اپنے قبضے میں لے لیے اور کئی شہروں کو تخت و تاج کر کے انہیں اپنے زیر نگین کر لیا۔ اگلا کوسچن ہے کہ بوران کون تھی؟ مامون کے ساتھ شادی کے بارے میں لکھیں، ٹھیک ہے، بوران کی جو شادی تھی اس کے بارے میں ہمیں، مامون کے ساتھ کیسے بوران کی شادی ہوئی اس کے بارے میں ہمیں لکھنا ہے۔ تو اس کا آنسر ہے کہ بوران مامون کے وزیر حسن بن سہیل کی خوبصورت بیٹی تھی۔ مامون نے جس کے ساتھ بڑی دھوم دھام سے شادی کی، 5 کروڑ درم لٹائے۔ یہ شادی 210 ہجری میں رمضان کے مہینے میں ہوئی۔ اس کے باوجود یہ شادی اتنے ناز و احتشام سے رچائی گئی جس کی مثال نہیں ملتی۔ شادی کے دن کاغذ کے پرزوں پر جائیداد، غلام اور نقدی لکھ کر گولیاں بنا کر براتیوں پر لٹائی گئیں، جس کے حصے میں جو گولی آئی اس پر لکھا ہوا پورا کیا گیا، یعنی اس کو دیا گیا۔ ماشاءاللہ۔ آگے ہے کہ مامون الرشید کے وفات کیسے اور کہاں ہوئی؟ مامون الرشید کی وفات کہاں اور کیسے ہوئی؟ اس کا آنسر ہے کہ مامون ایشیائی قچاق کی آخری مہم پر گیا ہوا تھا۔ وہ ابھی رومی علاقہ طرطوس میں مقیم تھا کہ اچانک بخار ہو گیا۔ شاہی طبیب بخت یسوع ساتھ تھا، علاج کیا جس سے افاقہ نہ ہوا۔ وقت اجل آ پہنچا، وہیں طرطوس ہی میں جاں بحق ہو گیا۔ مامون کی مذہبی پالیسی کیا تھی؟ اس کا آنسر ہے کہ مامون الرشید مذہب کے بارے میں آزاد خیال تھا۔ کسی فرقے سے اس کا کوئی تعلق نہ تھا، نہ سنی تھا اور نہ ہی شیعہ۔ اہل بیت سے عقیدت رکھتا تھا۔ حضرت عائشہ کی مداح میں شاعر کہتا تھا۔ وہ دیگر مذاہب کے لوگوں کی بھی عزت کرتا تھا، لیکن معزلی عقائد میں تشدد تھا، ٹھیک ہے۔ اگلا کوسچن ہے کہ معتزلہ کون تھا؟ معتزلہ اہل سنت و جماعت کا ایک عقل پرست فرقہ تھا جو مذہبی عقائد کو عقلی کی کسوٹی پر رکھتا تھا۔ یہ دراصل سنی علماء کی مذہبی عقائد میں قرآنہ تقید کا رد عمل تھا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اہل العدل والتوحید کا نام دیتے تھے۔ معتزلہ کا اصل بانی واصل بن عطا تھا۔ اگلا کوسچن ہے کہ قلعہ حسن قرہ کس نے فتح کیا؟ قلعہ حسن قرہ مامون نے خود فتح کیا۔ مامون نے کتنی دفعہ خود رومیوں سے محاذ آرائی کی؟
अगला क्वेश्चन है, ठीक है, मामून ने कितनी दफ़ा खुद रोमियो से महाज आराई की? इसका आंसर है कि मामून ने 4 दफ़ा खुद रोमियो से महाज आराई की और हर दफ़ा कामयाबी हुई। इन कामयाबियों के नतीजे में इनके 30 किले हासिल कर लिए। अगला क्वेश्चन है कि मामून और रशीद के 2 वज़रा के नाम लिखिए। नंबर 1 है फजल बिन सुहेल, नंबर 2 है हसन बिन सुहेल। अगला क्वेश्चन है कुरान के बारे में मुअतज़िला का क्या अकीदा था? इसका आंसर है कि कुरान मखलूक है और हर मखलूक फ़ना होने वाली है, इसलिए कुरान भी नाउज़ुबिल्लाह फ़ानी है, अस्तग़फ़िरुल्लाह। आगे है अगला क्वेश्चन कि मामून के अहद हुकूमत का दूसरा दौर कब शुरू हुआ? तो इसका आंसर है सितंबर 818 जब वो मरोज से बगदाद पहुंचा। अगला क्वेश्चन है कि इमाम अली रज़ा कैसे फोत हुए? इसका आंसर है कि सफ़र में मामून के साथ थे, तरतोस में अचानक फोत हो गए। बाज़ मोरखीन का कहना है कि मामून ने आपको जहर दिलवाया, जहर आलूद अंगूर खिलाकर मरवा दिया था। अच्छा जी, अगला क्वेश्चन है कि मुअतज़िला फ़रका मुअतज़िला के 2 अकायद तहरीर करें। तो इसका आंसर है कि कुरान मखलूक और फ़ानी है। नंबर 2 मुअतज़िला तकदीर के कायल ना थे, इनका अकीदा था कि इंसान अपने अफ़ाल में खुद मुख्तार है, अस्तग़फ़िरुल्लाह। अगला क्वेश्चन है कि अबू अलसरिया कौन शख्स था? अहद मामून, ठीक है। अबू अलसरिया एक जराइम पेशा शख्स था। शुरू में वो गधे किराया पर चलाया करता था, फिर इसने जराइम पसंद अफराद पर मुश्तमिल एक ग्रोह बनाकर लूट सूट और डाका जानी का पेशा इख्तियार कर लिया। अमीन और मामून की बाहमी जंग के दौरान वो मामूनी फ़ौज के जनरल हरसमा के लश्कर में था। अमीन के कत्ल के बाद जो फ़ौजी अखराजात की तकलीफ़ के सिलसिले में इसकी तनख्वाह कम कर दी गई, तो वो हज के बहाने फ़ौजी मुलाजमत से इलादा हो गया और दोबारा डाका जनी का पेशा इख्तियार कर लिया। लेकिन इस तरीके से भी जब उसे कोई ख़ास माली फ़ायदा ना हुआ, तो उसने एक अलवी सईदाज देख मोहम्मद बिन इब्राहिम अलमारूफ व इब्न तबतबा को ऐलान खिलाफत पर मजबूर कर लिया। अगला क्वेश्चन है कि मुअतज़िला को ये नाम क्यों और कैसे दिया गया? इसका आंसर है कि क्योंकि इस फ़रका का बानी वासिल बिन अता अपने उस्ताद ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से इख्तिलाफ़ करके इनकी हल्का दर्स से अलग हो गया था और उस्ताद ने तबसरा किया, एतज़ल अन्ना वो हमसे अलग है, एतज़ल अन्ना वो हमसे अलग है। अगला क्वेश्चन है कि फजल बिन सुहेल का इक़्तिदार कब से कब तक रहा? इसका आंसर है कि 813 से 817 तक, जब तक मामून अल रशीद मरू में मुकीम रहा। अगला क्वेश्चन है कि अरब जर्नल हरसमा को किसने कत्ल करवाया? तो इसका आंसर है कि मामून के वज़ीर फजल बिन सुहेल ने। अगला क्वेश्चन है ताहिर बिन हुसैन कौन था? तो इसका आंसर है मामून का जर्नल जिसने अमीन अल रशीद को शिकस्त दी, बगदाद पर कब्जा कर लिया और अमीन अल रशीद को हरसमा ने पनाह दी तो ताहिर ने उसे कत्ल कर दिया। अगला क्वेश्चन है कि मराजल कौन थी? मराजल, इसका आंसर है कि मामून अल रशीद की वालिदा एक ईरानी लौंडी थी। अगला क्वेश्चन है मामून अल रशीद की वफ़ात कैसे और कहाँ हुई? तो इसका आंसर है तरतोस में क़याम के दौरान दरिया की सैर की, इस दौरान उसे बुखार हो गया और उसी मर्ज़ में फ़ौत हुआ 19 अगस्त 833, 18 रजब 218। जी तो डियर स्टूडेंट, अगला क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पर कि बाबक खरमी कौन था? ठीक है, इसका आंसर है कि मामून के दौर में बाबक खरमी ने मज़द के अकायद को फ़रोग़ दिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है मामून की वालिदा का ताल्लुक़ किस मुल्क से था? उसका आंसर है कि खुरासान से था। अगला क्वेश्चन है अबू अलसरिया कौन था? तो इसका आंसर है कि एक डाकू था जो इब्तिदा में मामून की फ़ौज में शामिल हो गया था, मगर बाद इब्न तबतबा मोहम्मद बिन इब्राहिम अलवी के साथ मिल गया। हसन बिन सुहेल ने उसे गिरफ़्तार करके कत्ल कर दिया। अगला क्वेश्चन है मुअतज़िला का बानी कौन था? इसका आंसर है कि वासिल बिन अता। अगला क्वेश्चन है कि मामून के इल्मी कारनामे बताएं। इसका आंसर है मामून के इल्मी कारनामे बताएं। इसका आंसर है कि मामून के अहद में तदवीन हदीस हुई, बैतुल हिकमत में यूनानी अलूम की किताब के तराजम किए गए, फ़लसफ़ा व मंतक के अलावा तबीआत, फ़ल्कियात, हेलियत और नजूम जिसे अलूम में तरक्की हुई, दूरबीन की इजाद हुई, कज़ व अर्ज़ की पैमाइश भी हुई। अगला क्वेश्चन है कि मामून के दौर के 2 मौसीकारों के नाम बताएं। तो नंबर 1 है इसहाक मोसली और दूसरा है अरीब। आगे है मामून अल रशीद की वफ़ात कैसे और कहाँ हुई? तो इसका आंसर है तोतोस के मकाम पर दरिया में पाँव लटका कर बैठा बुखार हो गया और उसकी वफ़ात हुई। अगला क्वेश्चन है मामून ने कितने साल हुकूमत की? इसका आंसर है कि 813 ता 833, 20 साल। अगला क्वेश्चन है इमाम अली रज़ा कौन था? इसका आंसर है कि आप ख़ानदान अहले बैत की बरगज़ीदा शख्सियत थे। मामून ने आपको अपना वली अहद मुकर्रर किया और अपनी बेटी हबीब की शादी उनसे कर दी। उन्होंने मामून को बगदाद के सही हालात से आगाह किया। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि मामून ने अपनी किस बेटी की शादी इमाम अली रज़ा से की? तो इसका आंसर है उम्मे हबीब की। अगला क्वेश्चन है कि साबित बिन करा कौन था? इसका आंसर है कि मामून के दौर में दारुल हुकूमत में मुतरजम था। अगला क्वेश्चन है फजल बिन रबी मामून के खिलाफ क्यों था?
اس کا آنسر ہے کیونکہ وہ امین کا وزیر تھا، وہ جانتا تھا کہ مامون زیادہ قابل ہے اور امین جیسے نالائق حکمران کی موجودگی میں ہی اس کا اقتدار قائم رہ سکتا ہے۔ اگلا کوشچن ہے کہ مامون نے کتنے برس حکومت کی؟ اس کا آنسر ہے 813 تا 833، 20 سال تک۔ یہ آگے پہلے ہم کوشچن پڑھ چکے ہیں۔ اگلا کوشچن ہے محمد بن نوح کو کس خلیفہ نے سزا دی؟ تو اس کا آنسر ہے امام حنبل کی طرح محمد بن نوح نے بھی معتزلہ کے عقائد اور مسئلہ خلق قرآن کو ماننے سے انکار کر دیا۔ مامون کے حکم پر محمد بن نوح کو زنجیروں میں جکڑ کر توس بھیجا گیا، راستے میں آپ کا انتقال ہو گیا۔ مامون کا پہلا دور حکومت کب تک رہا؟ تو اس کا آنسر ہے کہ 813 تا 817 مرو میں۔ اگلا کوشچن ہے مامون کی مذہبی پالیسی کیا تھی؟ تو اس کا آنسر ہے کہ تمام مذہب کے لوگوں کو مکمل مذہبی آزادی دی، غیر مسلموں کو عہدے دیے، بیت المال سے غیر مسلموں کی کفالت کا انتظام کیا، آخری عمر میں معتزلی ہو گیا۔ اس نے قرآن کو مخلوق نہ ماننے والوں پر سختی کی، معتزلہ قرآن کو حادث پناہ ہونے والی مانتے تھے، وہ تمام عقائد کو عقل کی کسوٹی پر کہتے تھے، حالانکہ انسانی عقل ما بعد طبیعت کے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکتی۔ اگلا کوشچن ہے کہ طاہریہ سلطنت کے بانی کا مختصر تعارف کرائیں۔ تو اس کا آنسر ہے کہ طاہر بن حسین مامون الرشید کا سپہ سالار تھا، جس نے امین الرشید کو شکست دے کر مامون کے لیے خلافت کی راہ ہموار کی۔ اگلا کوشچن ہے کہ فضل بن سہیل کا انجام کیا ہوا؟ تو اس کا آنسر ہے کہ مامون الرشید کے عہد میں سیاہ و سفید کا مالک تھا، اس نے مامون کو امور ملکی سے بے خبر رکھا، اس نے طاہر اور ہرسمہ جیسے جامور جرنیلو کو مروا ڈالا، مامون نے تنگ آ کر سرخس کے مقام پر اسے قتل کروا دیا۔ اگلا کوشچن ہے کہ مامون الرشید کے اتالیق کے بارے میں مختصر لکھیے۔ تو اس کا آنسر ہے علم و فضل کے اعتبار میں جعفر برمکی کا کوئی ثانی نہ تھا، ہارون الرشید کا مصاحب خاص اور وزیر تھا۔ اگلا کوشچن ہے ہمارے پاس کہ مامون کی شادی کس سے ہوئی اور کیوں؟ تو اس کا آنسر ہے کہ مامون نے حسن بن سہیل کی بیٹی بوران سے شادی کی، اس لیے کہ وہ اس کے وزیر فضل بن سہیل کا بھائی تھا، جسے قتل کروا دیا گیا تھا۔ مامون نے فضل کے بھائی حسن بن سہیل کو اپنا وزیر بنایا اور اس کی بیٹی سے شادی بھی کر لی۔ اگلا کوشچن ہے کہ طبقات ابن سعد کس نے لکھی اور کس کے دور میں لکھی گئی؟ اس کا آنسر ہے ابن سعد نے مامون الرشید کے دور میں لکھی گئی۔ اگلا کوشچن ہے معتزلہ فرقہ کے 2 عقائد تحریر کیجیے۔ نمبر 1، وہ عقائد کے وہ تقدیر کے قائم نہ تھے۔ اگلا کوشچن ہے وہ قرآن کو مخلوق اور حادث سمجھتے تھے، استغفر اللہ۔ اگلا کوشچن ہے کہ مامون الرشید کے عہد کی 2 خصوصیات لکھے۔ تو اس کا آنسر ہے کہ اس کے دور میں دین و دنیاوی علوم نے ترقی کی، اس کا دور نظم و نسق مملکت کے اعتبار سے بہترین دور تھا، مامون کا عہد امین و امان کا دور تھا۔ اگلا کوشچن ہے کہ مامون کی والدہ کا کیا نام تھا اور وہ کب پیدا ہوئے؟ تو اس کا آنسر ہے کہ مامون کی والدہ مراجل نامی خراسانی لونڈی تھی اور وہ 14 ربیع الاول 170 تا 186 کو جمعہ کے دن پیدا ہوئیں۔ اگلا کوشچن ہے کہ ابن طبطبہ کی موت کیسے واقع ہوئی؟ تو اس کا آنسر ہے کہ اس کا اصل نام محمد بن ابراہیم علوی تھا۔ ابن طبطبہ نے عراق میں خلافت کا دعویٰ کیا اور کوفہ پر قبضہ کر لیا۔ ابو سرایا نے ابن طبطبہ کو زہر دے کر شہید کر دیا اور اقتدار پر خود قبضہ کر لیا۔ اگلا کوشچن ہے کہ اچھا جی، یہ کوشچن سوری ٹو سے کہ ہم پڑھ رہے تھے تو بیچ میں تھوڑا سا پرابلم ہو گیا تھا تو ہم نے چھوڑ دیا۔ اگلا کوشچن ہے جی ابن طبطبہ کی موت کیسے واقع ہوئی؟ تو اس کا آنسر ہے کہ اس کا اصل نام محمد بن ابراہیم علوی تھا۔ ابن طبطبہ نے عراق میں خلافت کا دعویٰ کیا اور کوفہ پر قبضہ کر لیا۔ ابو السریا نے ابن طبطبہ کو زہر دے کر شہید کر دیا اور اقتدار پر خود قبضہ کر لیا۔ اگلا کوشچن ہے کہ ابو سریا کے فتنہ پر کس نے قابو پایا؟ تو اس کا آنسر ہے کہ ابو سریا نے کوفہ پر قبضہ کر لیا۔ مامون نے ہرسمہ کو اس کے استحصال کے لیے بھیجا، اسے گرفتار کر کے اس کا سر قلم کر دیا۔ اگلا کوشچن ہے کہ مامون کے عہد میں فن موسیقی پر نوٹ لکھیے۔ تو اس کا آنسر ہے کہ مامون موسیقی کی محفلیں منعقد کرواتا تھا، ان میں نامور، مغنی اور گویے موجود ہوتے تھے۔ مامون خود موسیقی کا ماہر تھا۔ اسحاق موصلی اس کے دربار کا زبردست موسیقار تھا۔ اگلا کوشچن ہے کہ ابن طبطبہ کون تھا اور اس نے کس کے دور میں بغاوت کی تھی؟ تو اس کا آنسر ہے کہ بنو فاطمہ میں سے ایک فرد تھا، اصل نام محمد بن ابراہیم المعروف ابن طبطبہ تھا۔ انہوں نے مامون کے خلاف عراق میں بغاوت کی کیونکہ وہ علوی خلافت کے قیام کے دعوے دار تھا۔